मगरबी दुनिया में एक बार फिर से फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का सहारा लेते हुए एहतजाजन कुरान पाक को आग लगा दी गई है। और इस बार ये वाक़या स्वीडन के अंदर पेश आया, जिसे दुनिया के पुरअमन तरीन मुल्कों के अंदर शुमार किया जाता है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि सिक्योरिटी फोर्सेस इस शख्स को प्रोटेक्शन दे रही थी जो कि तुर्किया एम्बेसी के सामने इस मुकद्दस किताब को आग लगा रहा था, जिसे मुसलमान अपने दिलो जान से सबसे ज़्यादा अजीज़ रखते हैं। और इसकी वजह यह थी कि तुर्किया ने स्वीडन की नेटो के अंदर शमूलियत के खिलाफ वोट दिया। और आप जानते हैं कि इससे पहले इस तरह के वाक़यात फ्रांस, जर्मनी, डेनमार्क के अंदर भी रिपोर्ट हो चुके हैं। और जब भी कोई ऐसा वाक़या दुनिया भर के अंदर रिपोर्ट होता है तो दुनिया भर के मुसलमानों का रवैया बिल्कुल एक जैसा होता है, क्योंकि तमाम इस्लामी मुल्क जब मिलकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं तो उसी तरफ पाकिस्तान में हमेशा कुछ निराला ही काम होता है, क्योंकि यहाँ के मुसलमान सड़कों पर निकल कर लोगों के अमलाक को जलाकर, इन्हें नुकसान पहुँचाकर या अपनी सिक्योरिटी पर मामूल पुलिस वालों को मार कर अपना गुस्सा ठंडा करके अपने आप को आशिक रसूल या सच्चा मुसलमान साबित करते हैं। जिसके बाद ये वाक़या दुनिया भर के अंदर रिपोर्ट होता है, दुनिया मिलकर हम पर हंसती है और इसके कुछ ही टाइम के बाद ये मामला बिल्कुल दब जाता है और कुछ ही टाइम के अंदर लोग इसको बिल्कुल भूल जाते हैं, जब तक कि इसी तरह का कोई नया वाक़या सामने ना आ जाए। और अगर बहैसियत कौम हम लोगों का रवैया बिल्कुल ऐसा ही रहा तो मुस्तकबिल के अंदर ये वाक़यात बढ़ेंगे, कम होने के चांसेस तो बिल्कुल नहीं हैं। और इस तरह के वाक़यात का खुमियाजा बाहर रहने वाले मुसलमानों को भुगतना पड़ता है। दुनिया भर से एहतजाज के बाद खसूसन तुर्की की तरफ से स्वीडन एम्बेसी के बाहर शदीद एहतजाज के बाद स्वीडन ने इस वाक़े पर माफ़ी मांगी है और तुर्किया ने पहले से शेड्यूल अपना स्वीडन का दौरा भी एहतजाजन मनसूख कर दिया है, जिसका रिजल्ट आप सब ने खुद स्वीडिश हुकूमत की इस वाक़े पर माफ़ी की सूरत में देखा कि सफारती तरीक़ाकार को समझने के बाद पूरी दुनिया के अंदर इसी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के जरिए स्वीडन हुकूमत को शीशा दिखाया गया कि पूरी दुनिया के अंदर बदनामी के डर से उन्होंने बाकायदा माफ़ी मांगी कि इस शख्स ने अपनी जहालत के अंदर ऐसा किया और हमें इस तौहीन का अंदाज़ा तक नहीं था। तो मेरा सवाल यह है कि अगर एक हुकूमत को इस मामले की संगीनी का एहसास नहीं था कि यह मुसलमानों की इतनी मुकद्दस तरीन किताब है और ये उसकी बेहुरमती हो रही है, तो ये बात इस मुल्क के अंदर रहने वाले इस एक शख्स तक कैसे पहुंचेगी? उसे किस चीज़ ने मुसलमानों के खिलाफ नफरत और बुग़्ज़ से भरकर यानी इस्लामोफोबिया से भरकर इस हद तक पहुंचा दिया कि वो ये हरकत करे? जवाब है कि मीडिया, वो वेस्टर्न मीडिया जो कि अपने लोगों को ये सब कुछ फीड करता है और वो मुसलमानों को इसी नज़र से देखते हैं जैसा मीडिया इन्हें लेबल करता है। खास तौर पर सितंबर 11 के हमले के बाद तो ये प्रोपेगेंडा काफ़ी जोर पकड़ गया है। सो इन ब्रेन वॉश लोगों तक इस्लाम का असल चेहरा हम लोगों ने पहुंचाना है, जिसका सबसे आसान तरीका यह है कि सफारती तौर पर दुनिया के सामने इस्लामोफोबिया को हम खुद हाईलाइट करें। सो अब हम लोगों को ये करना चाहिए कि स्वीडन एम्बेसी के बाहर हर एक पाकिस्तानी निकल कर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाए, जिसे मीडिया कवरेज दे और आपका ये एहतजाज दुनिया भर के अंदर पहुंचेगा कि हमारी मुकद्दस किताब की तौहीन करने पर हम मुसलमानों को कितनी तकलीफ होती है। लेकिन हम लोग फिर भी पुरअमन हैं जब तक कि हमारी बर्दाश्त जवाब नहीं देती। गाड़ियों और बिल्डिंग्स को आग लगाने से ना तो पहले कभी कुछ हुआ और ना अब होने वाला है। अच्छी बात यह है कि पार्लियामेंट के अंदर इसके खिलाफ एक करारदाद भी पास कर ली गई है, लेकिन हम सभी लोग जानते हैं कि कुछ ही टाइम के अंदर हर शख्स इस वाक़े को भूल जाएगा। लेकिन सियासतदान ये चाहते हैं कि अगली इलेक्शन कैंपेन में जाने से पहले इसको अपनी अचीवमेंट के तौर पर पेश करें। वेस्टर्न मीडिया ये बाकायदा एक प्रोपेगेंडा के तहत कर रहा है कि दुनिया को कंट्रोल करने वाली सीक्रेट सोसाइटीज जो कि यहूदी लॉबी 90% दुनिया के मीडिया की मालिक और मुख्तार हैं और जिनकी मालिक नहीं है इनको फंडिंग के जरिए कंट्रोल करती हैं। यह दिन रात प्रोपेगेंडा मशीनरी इसी मकसद के तहत चलाई जाती है कि मुसलमानों की तादाद जो कि दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ रही है और आने वाले कुछ सालों के अंदर क्रिश्चियनिटी को भी क्रॉस करके मुसलमानों की तादाद दुनिया में सबसे ज़्यादा हो जाएगी, तो इसको कैसे काउंटर किया जाए। और इसका सबसे आसान तरीका यह है कि इनके ख़ानदानी सिस्टम को तोड़कर इनके अंदर बेहयाई फाशी को आम किया जाए, दूसरे मज़ाहिब और मुल्कों के लोगों से इनको लड़वाया जाए और दहशतगर्दी वाला इनका चेहरा दिखाकर इन्हें दुनिया में खौफ की अलामत बनाकर दिखाया जाए कि बाकी गैर मुस्लिम दुनिया इनसे नफरत करने लगे। क्योंकि इस्लाम इस वक्त दुनिया के अंदर एक अकलौता ऐसा मज़हब है जिसके मानने वाले लोग प्रैक्टिकल हैं, यानी दीन को सिर्फ कबूल नहीं करते बल्कि इस पर अमल भी करते हैं। और यही चीज़ इन लोगों के लिए सबसे तकलीफ देह है। जैसे कि हमने हाल ही में कतर के अंदर देखा कि जब फीफा वर्ल्ड कप होस्टिंग के लिए कतर को चुना गया तो इस वक्त से लेकर आखिर तक यानी वर्ल्ड कप के इख्तिताम पर आलमी मीडिया ने कतर को तरह तरह की कंट्रोवर्सीज के अंदर फंसाए रखा। अरब के मुसलमानों को हर तरह से बैकवर्ड और तंग ज़हनियत का साबित करने की कोशिश की, सिर्फ इसलिए कि वो हम जिन्स परस्ती, शराब, मर्द और औरत के लिबास और फाशी को लेकर अपने कानून के मामले में सख्त हैं। और इसके साथ साथ इस्लाम का असल चेहरा इस इवेंट के जरिए पूरी दुनिया के गैर मुस्लिमों के सामने पेश कर रहे हैं। और जाहिर है कि इस पर वेस्टर्न मीडिया की चीखें तो बनती हैं, क्योंकि इनके आका इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। आप जानते हैं कि पत्थर हमेशा फलदार दरख्त को ही मारे जाते हैं, सूखे दरख्त को कोई कुछ नहीं कहता। इसीलिए हमेशा वेस्टर्न दुनिया के अंदर आपको एहतजाज के दौरान कुरान पाक के अलावा ना तो अंजील, ना तो रात,
نہ ہی سکھوں اور نہ ہی ہندوؤں کی مقدس کتاب یعنی ویداس کو لے کر اس طرح کا احتجاج دیکھنے کو ملے گا، لیکن آپ خود سوچ کر دیکھیں کہ اس طرح کے احتجاج کے دوران ہر بار مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن پاک کو ہی یوں ٹارگٹ کرنے کا کیا مقصد ہے؟ یہ سب کچھ بلا وجہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے پیچھے ایک پورا پلان اور پوری ایک سوچ موجود ہے، کیونکہ ان لوگوں کو اسلام سے نفرت میڈیا کے ذریعے خود سے فیڈ کی گئی ہے۔ یہ برین واش لوگ ہیں جنہیں ایجوکیٹ کرنا ہمارا کام ہے۔ ہم نے انہیں بتانا ہے کہ اسلام امن کا دین ہے، کیونکہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان لانے کے بعد ان کافروں کو بھی معاف کر دیا جو ایک وقت میں ان کی جان کے دشمن تھے۔ فتح مکہ کے موقع پر بھی جو لوگ اسلام نہیں لائے تھے ان کو بھی معافی دے دی، کیونکہ وہ یہ سب کچھ اپنی جہالت کے اندر کر رہے تھے اور میدان جنگ میں نہیں تھے۔ مگر ہم لوگ جنہوں نے اسلام کا اصل چہرہ دنیا تک پہنچانا تھا، ہم لوگ خود تو فرقہ واریت کی لعنت کا شکار ہو چکے ہیں، تو ان لوگوں کو دین کون پہنچائے گا؟ لیکن جہاں تک قرآن پاک کی بے حرمتی کی بات ہے تو اس کا ہر مسلمان کو دلی دکھ اور تکلیف ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے خود اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے۔ دنیا کی کوئی بھی طاقت اس کو نہیں مٹا سکتی، کیونکہ یہ صرف کتاب کے اندر نہیں بلکہ کروڑوں مسلمانوں کے سینوں میں محفوظ ہے۔ پر میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ ہم غیر مسلموں کی توہین پر تو بات کرتے ہیں، لیکن کیا ہم لوگوں نے خود قرآن کو اہمیت دے کر اسے سینے سے لگا رکھا ہے؟ وہ کافر جو اس قرآن کو مانتے ہی نہیں ہیں، ان سے ہم لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے قرآن پاک کو اہمیت دیں۔ اگر یہ لوگ قرآن پاک کو جلاتے ہیں تو ہمیں احتجاجاً کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم ترجمے کے ساتھ قرآن پاک کو مزید پڑھنا شروع کر دیتے، اس کا مطلب بھی غیر مسلموں کو خود سے سمجھاتے۔ یہ چیز ان لوگوں کے لیے زیادہ تکلیف دہ تھی۔ مثال کے طور پر سپتمبر 11 کے حملے کے بعد جب مسلمانوں کے خلاف کمپین چلی گئی تو کافی لوگوں نے کیوریوسٹی کے اندر مسلمانوں کی سب سے مقدس کتاب یعنی قرآن پاک کا مطالعہ کیا اور اس کو پڑھ کر سمجھنا شروع کیا تو اسلام کو قبول کر لیا۔ آپ مجھے بتائیں کہ ہم نے اسکول سے لے کر یونیورسٹی تک تعلیم حاصل کی اور اس دوران ہم نے قرآن پاک کو کیا ایک بار بھی ترجمے سے پڑھنے کی کوشش کی؟ پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلی بار پچھلی گورنمنٹ نے یہ انیشیٹو لیا کہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ ہر ایک کلاسز کے اندر کالج اور یونیورسٹیز کے اندر پڑھایا جائے۔ لیکن آپ ذرا یہ سوچیں کہ آپ کا کوئی دوست آپ کو میسج کرے اور اس کو پتہ لگے کہ آپ نے وہ میسج ریسیو بھی کر لیا ہے، لیکن کئی دن گزرنے کے باوجود بھی آپ نے اس میسج کو نہیں پڑھا، اسے کتنا برا لگے گا؟ مگر دنیا کا سب سے قیمتی پیغام قرآن پاک کی صورت کے اندر جو کہ اللہ نے انسانوں کے لیے نازل کیا، اس کو ہم نے سجا کر الماریوں میں رکھا ہوا ہے، کبھی بھی کھول کر پڑھنے کی زحمت ہی نہیں کی۔ کیا یہ ہے اس پیغام کی عزت کرنا؟ تو آپ کس منہ سے کہتے ہیں کہ غیر مسلم آپ کے قرآن کی عزت کریں؟ کیونکہ اس قرآن کو آپ نے خود اتنی عزت دی ہے کہ صرف بیٹی کی شادی کے وقت اس کے سر پر رکھ کر یا قسمیں کھانے کے لیے آپ اس کو الماری سے نکالتے ہیں۔ کیا اس قرآن پاک کی اس سے بڑی توہین کوئی ہو سکتی ہے؟ تو پھر گمراہی اور جہالت ہمارا مقدر کیوں نہ ہو؟ ایک بار برطانوی وزیر اعظم گلیڈسٹون نے کہا تھا کہ اگر مسلمانوں کو ختم کرنا ہے تو ان سے قرآن چھین لو، اور قرآن کو چھیننے کا مطلب ہے کہ ان کی الماریوں سے قرآن پاک کو اٹھانا نہیں بلکہ ان کی زندگی سے قرآن پاک کے عمل اور اس کی عقیدت اور احترام کو ختم کرنا ہے۔ ورنہ آج یہ بتائیں کہ کون سا مسلمانوں کا ایسا گھر ہے جس کے اندر قرآن پاک موجود نہ ہو؟ ہر سال قرآن پاک کو لاکھوں لوگ حفظ کر رہے ہیں، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو پڑھ کر اس پر عمل بھی کیا؟ تو کیا وجہ ہے کہ ہم زمانے کے اندر ذلیل و رسوا نہ ہوں؟ جواب انتہائی سادہ ہے کہ ہم حافظ قرآن تو ہیں لیکن عامل قرآن نہیں بلکہ تاریک قرآن ہیں۔ جب اللہ نے یہ فرما دیا کہ اسی کتاب پر عمل کرنے کی بدولت میں قوموں کو عروج اور عزت بخشوں گا اور اس کو پیٹ دکھانے والے یا بھلا دینے والوں کو دنیا اور آخرت کے اندر صرف ذلت اور رسوائی ملے گی، تو ہم یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں جو کہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے فرمایا تھا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔